शरीर किस्म के जिन्नात को ख़त्म करने का मुजर्रब ताकतवर आज़मूदा अमल लेकर हाजिर खिदमत हूँ। ऐसा कुरानी अमल जिससे अगरचे चुड़ैल होगी या जिन्नात होगा या जिन्नात का सरदार होगा और ख़ुद भी आमिल होगा, तो ऐसे शरीर जिन्नात को जो ज़िद्दी भी होगा ख़त्म करने के लिए बहुत से लोग परेशानियों के अंदर मुब्तला हो जाते हैं और ख़ास तौर ऐसे आमलीन मुब्तला होते हैं जिनके लिए उनका इलाज करना और उनको निकालना बहुत मुश्किल होता है, जिससे वो अक्सर परेशान होकर सर पकड़ कर बैठ जाती हैं। आखिर इसका इलाज करें तो कैसे करें, उसके लिए चंद एक चीज़ें मैं आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूं जो इतनी ताकतवर होंगी, अगरचे वो आमिल भी होगा, अगर चुड़ैल भी आमिल होगी, कुछ शरीर किस्म का जिन्नात या जिन्नात का बादशाह आमिल भी होगा, अक्सर ज़िद पकड़ के बैठ जाती हैं कि ज़िद्दी होती हैं कि हम नहीं जाएंगे, या मरीज़ के ऊपर ऐसे कट लगा देती हैं या मरीज़ को तरह तरह की अज़ियत पहुंचाती हैं, मारना पीटना शुरू कर देती हैं। अक्सर आमिलीन के सामने देखकर ये आमिलीन परेशानियों के अंदर मुब्तला हो जाती हैं। उसके लिए ये बहुत ही आसान और मुजर्रब और ताकतवर अमल है जो आपके लिए बेहतर होगा, जो आप आसानी के साथ दूसरों का इलाज मुआवजा भी कर सकेंगे, उन शरीर जिन्नात को हमेशा हमेशा के लिए आप ख़त्म भी कर पाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अमलियात की दुनिया चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि तमाम दोस्त अब खैर वाफियत से होंगे। दिली दुआ है अल्लाह आपको राहत वाली, अमन वाली, सलामती वाली, खुशियों वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए। अल्लाह आपकी ज़िंदगी के अंदर बहारें ही बहारें अता फ़रमाए, आमीन। नाज़रीन मोहतरम, ऐसा लाजवाब अमल है, कुरानी अमल है, जिससे आप इंशाअल्लाह आपको फ़ायदा भी होगा और आप दूसरों का इलाज भी आसानी के साथ कर पाएंगे। ना आपके लिए किसी किस्म का कोई ख़तरा होगा, ना ही आपको किसी चीज़ का डर होगा, ना ही खौफ होगा, ना ही आपके ऊपर ऐसे जिन्नात का या ऐसी चुड़ैल का या ऐसे शरीर किस्म के जिन्नात का डर और खौफ या असर आपके ऊपर पड़ेगा, बल्कि आपके अंदर वो दबदबा होगा, आपके अंदर इस तरह के मोहब्बत होगी और आपके उस अमल को देखकर शरीर जिन्नात जो हैं वो भागने पर मजबूर हो जाएंगे। सबसे पहली चीज़ ये हमेशा याद रखें, अगर आपके पास रूहानी ताकत है और रूहानी ताकत भी इस कदर है कि आप आसानी के साथ दूसरों के मसाइल हल कर सकती हैं, तो कभी भी आपको किसी मकाम के ऊपर ख़ास किसी किस्म के शरीर जिन्नात से डर या खौफ पैदा करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगरचे आप रूहानियत के अंदर रूहानियत को जानते हैं और रूहानियत आपके अंदर 100% मौजूद है, उसके अंदर अक्सर मैं कहता हूँ सबसे पहली चीज़ है पाकीज़गी, तहारत। अपने आँखों को पाक रखना, अपने दिल को पाक रखना, कसरत के साथ अपने रब की याद के अंदर, अपने रब के ज़िक्र के अंदर अपने दिल को रोशन और मुनव्वर करना। इसी तरह आप नमाज़ों की पाबंदी करें, कलामुल्लाह की तिलावत करें, ज़िक्र अज़कार किया करें, सदका खैरात किया करें, दुरूद व सलाम के नजराने पेश किया करें। जब ये चीज़ें आपके अंदर आएंगी तो 100% आप रूहानियत को हासिल कर पाएंगे। जब आपके अंदर रूहानियत मौजूद होगी, आपका ज़हर भी और बातिन भी पाक होगा, तो कोई भी अगर आप किसी का इलाज करेंगे, ख़ास शरीर से शरीर किस्म के जिन्नात हों या बादशाह या शरीर जिन्नात के सरदार ही क्यों ना हों, अगर आमिल ही क्यों ना हो, तो आप उसका मुकाबला आसानी के साथ कर पाएंगे और उसको हमेशा के लिए आप ख़त्म कर पाएंगे। और इस कदर अल्लाह आपको ताकत से नवाजेगा कि कभी भी वो दोबारा उस मरीज़ के अंदर शरीर किस्म के जिन्नात दोबारा हाजिर नहीं होंगे, उसको कभी भी तंग नहीं करेंगे। तो आपने सिर्फ़ और सिर्फ ये आयत करीमा का चिल्ला करना है। क्या है? इन्नहु मिन सुलैमान व इन्नहु बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नहु मिन सुलैमान व इन्नहु बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने इसको सिर्फ़ और सिर्फ रोज़ाना की बुनियाद पर 11 तस्बीहें पढ़नी है, एक ही नशिस्त के अंदर बैठ कर करें। अगर आप चाहें तो सुबह की नमाज के बाद कर लें, या आप चाहें इशा के बाद करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन इन दोनों वक्तों में एक ही वक्त मुकर्रर करना आपके लिए लाजमी होगा।
لیکن آپ نے اس کو پورا چلہ جاری رکھنا ہے۔ آپ نے روزانہ کی بنیاد پر 11 تسبیحیں پڑھنی ہیں اور اس کی زکوٰۃ ادا کرنی ہے۔ آپ اپنے نام کے عدد کے مطابق جب آپ اس کو اسٹارٹ کریں گے، اول آخر کم از کم 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ 11 تسبیحیں پڑھنی ہیں، 100 دانے والی تسبیح آپ پڑھنی ہے۔ انہو من سلیمان و انہو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر آپ نے روزانہ کی بنیاد پر اس کی چلہ کشی کرنی ہے۔ جب 40 روز مکمل ہو جائیں گے تو آپ کے اندر وہ طاقت پیدا ہو جائے گی، وہ روحانیت پیدا ہو جائے گی اس آیات کریمہ کی، وہ اتنے طاقتور اسٹرونگ عامل بن جائیں گے۔ کسی مقام کے اوپر بھی کسی مریض کے اوپر اگر حاضری ہوتی ہے اور شریر قسم کے جنات ہیں اور علاج کرا کے تھک چکی ہیں، پھر وہ جنات ختم نہیں ہو پا رہے، تو اللہ کے فضل و کرم سے 40 روز بعد اتنے طاقتور آپ عامل بن جائیں گے، اگر اس کے اوپر ہاتھ بھی رکھیں گے تو یہ وہ چیختے چلاتے بھاگنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ اسی طرح آپ نے اس کو 40 روز تک اول آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ اور آپ نے 11 تسبیحیں پڑھنی ہیں۔ انہو من سلیمان و انہو بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور اس کی زکوٰۃ ادا کرنی ہے۔ کیسے؟ رات کو چلہ کریں، دن کے وقت چلتے پھرتے آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اپنے نام کے عدد کے مطابق یہی آیات کریمہ پڑھنی ہے۔ اگر آپ کے نام کی عدد بنتی ہیں 400 تو 400 مرتبہ پڑھنا ہوگا۔ اگر نام کی عدد بنتے ہیں 300 تو 300 پڑھنا ہوگا۔ اگر 600 بنتے ہیں تو 600 پڑھنا ہوگا۔ رات کو چلہ کریں، دن کو اس کی زکوٰۃ ادا کریں۔ اللہ کے فضل و کرم سے اس قدر طاقتور عامل بن جائیں گے، اللہ کے فضل و کرم سے جتنا مرضی شریر سے شریر قسم کے جنات ہوں گے، چڑیل ہوگی، گندے سے گندے بدبودار اور خبیث سے خبیث جنات ہوں گے، تو اسی آیات کریمہ کے مطابق آپ اس کا علاج آسانی کے ساتھ کر پائیں گے۔ جب 40 روز مکمل ہو جائیں گے، چلہ کریں گے، دن کو زکوٰۃ ادا کریں گے، اس کے بعد اس کی روحانیت ہمیشہ اپنے پاس برقرار رکھنے کے لیے صرف ایک تسبیح روزانہ کسی وقت بھی پڑھ لیا کریں، اس کی زکوٰۃ ہو جائے گی اور اس کی روحانیت ہمیشہ آپ کے پاس رہے گی۔ جب بھی کسی قسم کے مریض کے اوپر اگر آپ ہاتھ رکھیں گے، اسی آیات کریمہ کی تلاوت شروع کریں گے، تو اللہ کے فضل و کرم سے شریر قسم کے جنات حاضر بھی ہوں گے اور آپ سے معافی مانگ کر بھاگنے پر بھی مجبور ہو جائیں گے۔ اگر کسی کے اوپر اثرات ہیں تو یہی آیات کریمہ صرف 11 بار یا 21 بار یا 41 بار پڑھ کر اول آخر رسول برکت کے لیے درود پاک کے ساتھ پڑھ کر پانی دم کر کے اس کو 3 روز 5 روز یا 7 روز یا 11 روز تک روزانہ پلائیں۔ انشاءاللہ اس کے اندر اثرات ہیں تو ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائیں گے۔ امید کرتا ہوں یہ میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، کمنٹس کے اندر سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، ماشاءاللہ کی صدائیں بلند فرمائیں۔ ایک نئے موضوع کے ساتھ، ایک خوبصورت عمل کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔